This question is very important and I think हर बंदा सरशान ये चीज जानना चाहता है. You are an amazing actor. Undoubtedly, किसी को इस बारे में कोई doubt नहीं है, and we all know that you are so picky when it comes to projects. So what compelled you to do Zara? पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री इस दफ़ा बड़ी होने से पहले ही पट गई है. तो I'm not that picky about roles. I think the directors and producers are picky to cast people out of their comfort zone. मुझे लगता है कि comfort zone से निकल के बेहतर इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी और बेहतर काम होगा. और आप सबका मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. आज आप ज़रार के लिए आए और ज़रार आपकी फिल्म है, क्योंकि आपने जितने मेरे लाहौर के जितने सहाफ़ी हैं उनसे मेरा एक रिश्ता है, प्यार है, ज़िंदगी का बहुत सफ़र हमने इकट्ठे तय किया. तो ज़रार जितनी कैमरे में बन रही थी, मेरे ख्याल में ठाकुर साहब आपके साथ भी उतनी बन रही थी. तो आई थिंक दैट रिलेशनशिप मैटर्स मोर. और आज मैं बड़ी देर बाद मुझे अपनी टीम से दोबारा मिलने का मौका मिला और हम लोग वी वर रियली हैविंग फन. अभी पीछे बैठ के हम बातें कर रहे थे. नईर साहब हमारे बड़े हैं और इनसे हमें बहुत सीखने का मौका मिलता है. हर वो काम जो ये ज़िंदगी में करते हैं हम उससे सीखते हैं और हम उनको फॉलो करते हैं. बड़े अच्छे माशाल्लाह हमारे अदनान इज़ है, किरण ब्यूटीफुल किरण, बिकॉज मेरे ख्याल में हर फिल्म में एक एनर्जी, एक जो एनर्जी होती है वो किरण की है. सो आई थिंक जो एक व्हेन यू रिलैक्स, जब दो बंदे लड़ रहे होते हैं तो जब उनका सीन खत्म होता है तो व्हेन किरण कम्स आई थिंक इट्स एक्चुअली यू गेट दैट रिलीफ. और नॉट जस्ट दैट, मेरे लिए जब मैं ये फिल्म लिख रहा था, सो इट वाज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू फाइंड कैरेक्टर्स फ्रॉम लाइफ. जिंदगी के शोबों से किरदार ढूंढ रहा था. सो जब मैंने किरण को कहा कि आपने एक जर्नलिस्ट का किरदार अदा करना है, सो आई वाज सरप्राइज टू फाइंड आउट कि जितनी रिसर्च उन्होंने की उसके ऊपर, कैरेक्टर के ऊपर, एक जर्नलिस्ट को ढूंढने में, कौन से जर्नलिस्ट को ढूंढने में, उसको किस तरह रिप्रेजेंट करना है, वो आपको खुद बताएंगे. लेकिन आई वुड पर्सनली थैंक अवैस एजाज भाई, बिकॉज जो भी विजन था, जो भी पाकिस्तान से प्यार था है, लिखने की हद तक तो हम कॉलम भी लिख सकते हैं और बहुत सी जगहों पर उसको चला भी सकते हैं, लेकिन एक फिल्म बनाने में बहुत से लोगों का हाथ होता है. फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन, कैमरा वर्क, एक्टर्स, टीम, तो ये सारे जितने लोग थे ये उस एक इश्क में मुब्तला थे जिसका नाम था पाकिस्तान. सो आई थिंक दिस जर्नी वाज अ ब्यूटीफुल जर्नी और आई होप कि दिस फिल्म का जो मैसेज है, टिकट सेल्स एंड एवरीथिंग एल्स इज कंसर्न्ड विद द डिस्ट्रीब्यूशन एंड द प्रोडक्शन. बट मेरा एज अ राइटर, एज अ डायरेक्टर, एज एन एक्टर ये फीलिंग है कि दिस मैसेज जो एक ये जगती का एक होने का मैसेज है पाकिस्तानी अवाम को रियलाइज करने का कि क्या क्या थ्रेट्स पाकिस्तान फेस कर रहा है, एक्सटर्नल एंड इंटरनल. सो मेरे ख्याल में उसकी रियलाइजेशन जो थी वो बहुत ज़रूरी थी एज ए स्क्रिप्ट राइटर. सो एज ए स्क्रिप्ट राइटर आई फील कि इसका मैसेज अवाम तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है. Thank you so very much. Thank you so very much. If you don't mind, sir Ijaz, I want to have one thing from your side. You know, there is so much commercialism going on. There is a kind of a glamorous secular system going on. So in this commercial area, why you think this kind of content was needed? क्या ज़रूरत थी ज़रार को बनाने की जब मार्केट इतनी कमर्शियल चल रही थी? तो जी अस्सलाम वालेकुम. I hope all of you are fine. ज़रूरत तो हमेशा रहती है और फॉर्चुनेटली अगर आप हमारी फैमिली की बैकग्राउंड में चले जाएं तो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है पेट्रियटिज्म की. माय फादर, माय मदर एंड द होल फ्रेटर्निटी जो फिल्म की है जिससे हम रिलेटेड हैं, जो चीज़ें हमने बड़े होते हुए अपने घर में जो डिस्कशन सुनी है, जो स्क्रिप्ट सुनी है, वो कोई भी कमर्शियल एज सच कोई गुफ्तगू भी नहीं सुनी. सब पाकिस्तान के बारे में थी, सब मुसलमानों के बारे में थी. चाहे हमें किसी बात पे डांट भी पड़ रही है या लाइफ लेसन मिल रहा है तो वो ह्यूमैनिटी पे था. और एक्चुअल फिल्म मेकिंग जो है, जो हमें घर से सबक मिला है, वो इट्स फॉर द सोशल इश्यूज ऑफ वेयर एवर यू आर.
اس کو ہائی لائٹ کرنا, سوشل ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا فلم کے تھرو ایک ایسا پلیٹ فارم ہے فلم اور میڈیا جس سے بہت جلدی آپ جو بھی سفرنگ میں ہے اس کو ریچ کر سکتے ہیں. سو دا مین پرپز واز وی ڈونٹ نو اینی تھنگ ایلس بٹ ٹو میک فلمز لائک دیس. اور اجازت فلم بار بار ڈیلے ہوئی ہے کووڈ کی سچویشن کی وجہ سے, باقی سچویشن کی وجہ سے. ہاؤ ڈو مینیج آل دیٹ؟ ایک بات اجاز بھائی کی جو آپ نے بات کی تھی, ضروری نہیں ہوتا کہ جب تک اسکرپٹ آپ پیٹریوٹک اسکرپٹ چوز کریں تو وہ ساری فلم ہی پیٹریوٹک لائنس پہ ہو. فلم ایک کمرشل میڈیم ہے بیسکلی. اگر آپ جیمس بانڈ دیکھتے ہیں تو وہ آئی تھنک اپنی برٹش جو ایجنسی ہے یا جو پاور ہے ان کی, وہ اس کو ریپرزینٹ بھی کرتا ہے, پلس اس میں کمرشل بھی ہے, اس میں گلیمر بھی ہے, اس میں سب کچھ ہے. سو آئی فیل کہ اگر ہم کیونکہ ہماری پیٹریوٹک فلمیں ہمیشہ بہت پیٹریوٹک ہوتی ہیں اور اس میں پیٹریوٹک کے علاوہ اور ہم کچھ میسج دے نہیں پاتے. مجھے لگتا ہے فلم میکنگ ایک ایسا کمرشل ایریا ہے جس میں آپ اپنا کوئی امپورٹنٹ میسج بھی اس کو کمرشلی ریپ کر کے آپ عوام تک پہنچا سکتے ہیں. سو اٹس ڈونٹ تھنک آف اٹ ایز اے پیورلی پیٹریوٹک. Content-oriented movie and an ideology-based movie where you're going to see each kind of thing, including commercialism, including glamour, including everything, but with ideology. Yes, you should enjoy the whole film. اگر آپ Mission Impossible دیکھنے جاتے ہیں اس میں بھی پیٹریوٹک فلم ہے. ابھی آپ نے وہ جو آئی تھی ٹاپ گن, اس میں وہ آپ کو پوری ان کی آئیڈیالوجی نظر آتی ہے, بٹ یو سی لائف آلسو, یو سی کمرشلزم آلسو. سو آئی تھنک فلم کا میڈیم یہ ہے, ہمارے فلم میکرز جو ہیں وہ ایک جانرا کو پکڑ کے اس کے اندر تک اس کو اس ڈیپتھ میں لے جاتے ہیں. سو دیٹس گڈ. Thank you so very much, sir. Thank you so very much. Kiran, you are amazing. Everyone knows you are all in one in fashion industry, and I'm glad you are a part of this movie because of it, this movie is getting a charm and everything. Kiran, I have a question with you. How's your experience working with Shashank? So for me, Assalamu alaikum everyone. Thank you so much for coming. آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ, آپ لوگ سارے اکٹھے ہوئے اور we put a lot of hard work in this film. دیکھیں, I've never acted before. Exactly that. So I've always been in the fashion industry, but I met Sean once and he saw something in me and he guided me the whole film from day one to day end. Yes, I sat with him and when he gave me the character, I really liked it. اس میں میں نے کام بھی بہت کیا. میں واپس گئی اور ساتھ انہوں نے کہا کہ اس کو ایزی مت لیں, ایکٹنگ کرنا آسان کام نہیں. تو ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی تھی اتنے بڑی کاسٹ کے ساتھ کام کرنا, بٹ بہت آسان بھی تھا کیونکہ مجھے ہر جگہ ہر بندے کی میرے ان کے ساتھ بہت امپورٹنٹ سینس ہیں اور میرا کیریکٹر بہت اسٹرانگ کیریکٹر ہے. پالیٹکس portray sitting with a politician and doing an interview. You're a journalist yourself. اور یہاں کتنے سال ہیں, یہ بہت مشکل کام ہے اور آپ کو بڑی ہمت اور بڑے جذبے کے ساتھ کام کرنا. یہ مجھے اچھی لگتی ہے کرن کی بات کہ میں نے ٹولڈ ہر کہ آپ پولیٹیکل جرنلسٹ کا لو. سو اس میں ریسرچ کرنا, اس میں جب ایک دن میں بیٹھا ہوا تو شی سے کہ ہم تو ٹیلی ویژن پہ دیکھ کے ختم کر دیتے ہیں ٹاک شوز, اتنا بوجھ ہوتا ہے ان کے اوپر, اتنا بوجھ کیری کرتے ہیں یہ جرنلسٹ جو ہوتے ہیں. ہاؤ کین دے ڈو اٹ, ہاؤ کین دے ہیو اے نارمل لائف. میں نے کہا جب تک کچھ لوگ اس جذبے سے نکلتے ہیں, کیونکہ عوام اور طاقت کے بیچ میں ایک پل ہے جس کا نام صحافت ہے, اس پل کو قائم رہنا چاہیے. پاکستان میں انشاءاللہ اب تو ستون ہے, ہماری ریاست کا ستون بن گیا ہے جرنلزم. سو مجھے اچھا یہ لگا کہ شی انڈرسٹوڈ the power and the responsibility that comes with being a journalist. تو اگر آپ فلم دیکھیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ جرنلسٹ ہے, آپ کو ہیروئن نظر نہیں آئے گی. only when she wants that area to come out that area. نہیں, اور بھی بہت آپ لوگ بہت انٹرٹینمنٹ بھی ملے گی. So this is the movie in which آپ سب لوگ ریالٹی دیکھنے والے ہیں ہر طرح. بالکل. مجھے یاد ہے اسٹارٹ میں بیکاز ماشاء اللہ نیر صاحب ہمارے اتنے منجھے ہوئے اداکار ہیں اور سمندر کی بڑی مچھلی ہے,
اور بڑی مچھلی کی بہت سی عادتیں اچھی ہوتی ہیں لیکن ایک عادت اس میں چھوٹی مچھلی کو کھانے کی ہوتی ہے. تو نیر صاحب واز کائنڈ انف, ان کا شکریہ میں ادا کرنا چاہتا ہوں کہ عدنان اور کرن, دس واز دا فرسٹ ٹائم ان کے ساتھ یہ کام کر رہے تھے اور ہی واز ویری لائک اے ٹیچر, ہی واز دیئر. میرا سین تھا بھی نئے صاحب کے ساتھ, تو میں گئی اور میں نے کہا میں سر میں پہلی دفعہ فلم میں کام کر رہی ہوں. میں نے کہا کہ مجھے بالکل آئیڈیا نہیں ہے. کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, عادت ہے جانا. بڑے بڑے لوگوں کی بڑی باتیں. سو نیر صاحب ماشاء اللہ ہمارے پاکستان, ناٹ جسٹ دس فلم بلکہ پاکستان فلم انڈسٹری کے لیے ہمیں فخر ہے کہ ہمارے پاس ایک ایسا ایسٹ ہے. تو میں نیر صاحب کو ضرور کہوں گا کہ اپنے کوئی الفاظ جو کہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ آپ سب آئے, اور صدر جی کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس کی جگہ عطا فرمائے. سینما جس طرح سے پوری دنیا میں اب وہ رہا نہیں کہ جی کمرشل سینما چلے گا باقی سینما نہیں چلے گا, لیکن آج ایک اچھی فلم جس کا کنٹینٹ اچھا ہوگا, جس کی کاسٹ اچھی ہوگی, جس میں میوزک اچھا ہوگا, اب ہمیں ہر چیز بہت اچھی کرنی پڑے گی, تب جا کے ہمارا سینما جو ہے وہ ترقی بھی کرے گا اور بزنس بھی کرے گا. شان صاحب کے ساتھ جو تعلق ہے, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو کام بھی انسان کر رہا ہوتا ہے وہ برا نہیں ہوتا, اس کی سراؤنڈنگز بری ہو جاتی ہیں لیکن کام وہ بہت اچھا ہوتا ہے. ہم لوگوں نے جو فلمیں پہلے کی, شان صاحب کا ہمیشہ میرے ساتھ بہت اچھا رویہ رہا ہے, مجھے اپنی فلموں میں کاسٹ کرتے ہیں, بہت اچھے رول ہوتے ہیں. شان صاحب کے ساتھ ہمیشہ ایکسپیریمنٹ کرنے کا مزہ آتا ہے. یہ رول بھی انہوں نے جو کنسیو کیا ہوا تھا, جب ہم پرفارم کرنے لگے تو وہ ایکسٹمپور سارا کریکٹر ہم لوگوں نے کیا, یہ بتاتے تھے اور میں اس کے ساتھ کرتا رہتا تھا. سب سے پہلے عدنان صاحب اور کرن جی کو میں ویلکم کہوں گا. عدنان صاحب کی پہلی فلم ہے, کرن جی کی میرے ساتھ 2-3 فلمیں آ چکی ہیں لیکن یہ پہلی فلم ان کی بھی تھی اور عدنان صاحب کی تھی. ویلکم اسکرین ہر ایک کے لیے ہے, جو اچھا کام کرے گا اس کو آنا چاہیے, اور اس کے لیے شان صاحب جو ہے, میں کم از کم یہ کہنے کے لیے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ شان صاحب نے ہمیشہ مجھے انکریج کیا ہے میرے کام کو, اور میرے ساتھ کام کرتے ہوئے میرا صرف کاٹا نہیں ہے بلکہ وہ اسکرین پہ چلا ہے, اور ہر فلم میں میں نے ان کی ہر فلم میں اپریسیشن حاصل کی. یہ فلم بھی بہت دل سے شان صاحب نے بنائی ہے. یہ الگ بات ہے کہ یہ ٹیز بھی بہت کرتے ہیں, آدمیوں کو تنگ بھی بہت کرتے ہیں, لیکن اس تنگی میں پیار بھی ہوتا ہے جو ان کے رویے میں نظر آتا ہے. آج ہماری فلم جو ہے وہ بڑی پرفارمنس میں ترس رہی ہے, مین لیڈ میں, اور میں ہمیشہ شان صاحب کے لیے یہی کہتا ہوں کہ یار آپ نے اپنے آپ کو خواہ پیچھے کر دیا ہے. آج اسکرین آپ کے بڑے کام کو ترس رہی ہے. اتنی خوبصورت پریزنس, اتنا بریلینٹ مائنڈ, اور چونکہ یہ فنکار فیملی سے فنکاروں کی اولاد ہے تو فنکار کے بچے جو ہیں وہ جب اس لیول پہ کام کر رہے ہوں تو بہت خوشی ہوتی ہے. اور اس فلم کے لیے میں یہی کہوں گا کہ کوئی بھی بات الگ سے ہو جائے گی, اس کا کنٹینٹ بہت خوبصورت ہے, اور ہمیشہ میری صرف یہ کوشش ہوتی ہے کہ یار ایک کریکٹر دوسرے سے نہ مل سکے اور اس میں تبدیلی رہے, چونکہ انٹرنیشنلی وہی ایکٹر آج بہت زیادہ آگے ہے جو لیٹسٹ چیزوں کے ساتھ اکیوپڈ ہوگا, وہ ایکٹر, وہ ڈائریکٹر. تو ماشاءاللہ شاہ صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ان کی پھیکی جگتیں بھی برداشت کرنی پڑ جاتی ہیں, لیکن اندر سے میں بہت سی چیزیں لے لیتا ہوں. ان کے پھیکا کہنے سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ وہ پھیکی نہیں تھی. ہاں, لیکن کچھ نہ کچھ لے لیتا ہوں. گڈ لک ٹو سینما, اللہ کرے ہماری فلم انڈسٹری بہت ترقی کرے. ہمیں اپنی سوچ کو بدلنا ہے. جس دن ہمارے پروڈیوسرز اپنی سوچ بدل گئے اس دن یہ انڈسٹری بہت آگے چلی جائے گی. گڈ لک ٹو سینما, اور شان صاحب کے لیے ذرا یار تالی تو مارو بھائی. گڈ لک صاحب.
ठाकुर साहब ने हाथ बांधे हुए हैं शायद, तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि थैंक यू नईर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इन लफ्ज़ों में याद किया। मसला ये होता है कि एक फनकार का हर फनकार से एक रिश्ता होता है, तो नईर साहब को मैं सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है इनकी कि ये टोटल पैकेज है। ये जब आते हैं स्क्रीन पे तो इनको कहना नहीं पड़ता कुछ, एक जायका दे के इनको छोड़ दिया जाता है, ये खुद उसको नेट करते हैं। तो इस फिल्म में जो किरदार जो उस किरदार की नशिस्त व बर्खास्त है वो सब और सब नईर साहब ने खुद डिज़ाइन की हुई है। उसकी अपेयरेंस कैसे करनी है, क्या करना है, आई थिंक ही इज़ ब्रिलियंट इन दैट, ही इज़ अ शेफ इन दैट कैपेसिटी। और क्योंकि इस फिल्म में बहुत सारे एलिमेंट्स थे, हमें ऐसे एलिमेंट्स चाहिए थे जो फॉरेन थ्रेट के ऊपर होते हैं, जो बाहर से थ्रेट है पाकिस्तान को, उनको रिप्रेजेंट करना था। और मेरे ख्याल में जब तक फिल्म का जो बुरा कैरेक्टर बड़ा नहीं होगा तब तक आपका जो पॉजिटिव कैरेक्टर है वो छोटा रह जाएगा अगर वो बड़ा नहीं होगा। सो मेरे ख्याल में जब मैं एक सर्च कर रहा था कि आई वांटेड टू लुक फॉर एन एक्टर हु फिट्स दैट कैरेक्टर, क्योंकि मुझे लगता है कि पाकिस्तान में हमें बहुत से कैरेक्टर्स अवेलेबल हैं लेकिन आपको उनके जोन में रखना पड़ता है, और मुझे लगता है कि वो रिप्रेजेंट करते हैं कोई कैरेक्टर। तो फर्स्ट टाइम जब मैं अदनान को मिला, ही वाज लंदन से आए थे, इजाज़ भाई के साथ मेरी मुलाकात हुई, तो then I asked him, I said, would you be interested in doing a film? तो obviously he hadn't acted before, तो मुझे लगा कि थोड़ा झिझक रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा टाबू है। वैसे हम फेसबुक टिकटॉक पर सारा दिन फिल्म ही बनाते रहते हैं, लेकिन फिल्म में आने के लिए हम फौरन कहते हैं कि ओहो फिल्म। वो एक हमारी एक एक्ट्रेस थी, तो वो उनसे पूछा गया कि टॉक शो में देख रहा था, तो उसने कहा कि जी मैं तो जब आई तो वो फना हो गया, और मैं तो मेरी अम्मी ने ये कह दिया, मेरे अब्बा ने ये कह दिया, मैं तो ये हो गया। मैंने कहा आपके अब्बा ने कभी आपकी इंस्टा की तस्वीरें देखी? बिल्कुल भी नहीं शान साहब, बिल्कुल भी नहीं। तो अगर पहुंच ही नहीं है ना। सो आई थिंक ये टाबू टूटना चाहिए। अच्छे एक्टर्स, अच्छे शेफ, अच्छे म्यूजिशियंस, अच्छे राइटर्स को आगे आना चाहिए। आई थिंक हमें इस बैरियर को, जहाँ हम बात करते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटी की, सो आई थिंक ये बहुत बड़ी ट्रेड है जो रुकी पड़ी है, सिर्फ इसमें नए लोगों का आना बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरह अदनान जब आए तो मैंने इनको कहा कि क्योंकि कश्मीरी है और बक्सा में तो इनका वेट ज़्यादा था, तो फिर इनको मैंने कहा यू शुड हिट द जिम, और माशाल्लाह विदिन हम सेट पे जाने से पहले ही वाज लुकिंग लाइक अ बीस्ट, और he really worked on his physical parents, और he brought another zone to the film. हमारे एक रेगुलर जो हमारे यहाँ जो नेगेटिविटी होती है, विलन्स होते हैं, उनका अपना एक पैटर्न होता है सबका। सो आई थिंक विलन्स में भी और नेगेटिविटी में भी रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए। so, मुझे लगा कि अदनान also brought a new flavor to this genre. Please. How was your experience? How was your experience, Adnan sahab? Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. I think it's very kind of you, Shamil. So all that credit goes to obviously one and only Chief here, and I must say that initially when we was researching on this particular character, and we researched so much on it, and I remember that you were flying from Bangkok. That was the day when he said that I made a decision that you come for this particular character. तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, लेकिन इसके अंदर रिसर्च बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि विलन का कैरेक्टर है और ऑब्वियसली बुराई के भी अपने कलर्स होते हैं, तो उसके अंदर मुख्तलिफ लेयर्स कलर्स के जो है उनको फॉलो करना था, अडेप्टेशन थी, उसकी ऑब्जर्वेशन थी। एंजॉय अ लॉट। एक चीज़ जो मुझे अच्छी लगी ना वो ये थी कि नन ऑफ माई एक्टर्स, कोई भी ऐसा एक्टर नहीं था, हमने स्क्रिप्ट सेशन कम किए, हमने कैरेक्टर सेशन ज़्यादा किए। तो मेरे ख्याल में मुझे ये ज़्यादा होता था कि इनको दे नीड टू बी इन द कैरेक्टर। सो जब आप लोग सेट पे पहुंचे तो यू वर एक्चुअली इन दोज कैरेक्टर्स। दिस इज द, and I think I've seen, I mean I haven't worked much, this is the first film, but amount of energy or motivation मुझे इनसे मिलती थी, because
20 years in the industry and he's working, and I've seen him working 24 hours with his advice में काम किया. Literally he was on the kind of thought. That was my kick, that I learned a lot from him. It's like one of those things where you have an academy to yourself. You just gotta go and learn. Character बड़ा मजे का है. I mean, I'm sure that we have done our best. मैंने बहुत की है. अब आप मेहनत की गारंटी दे सकते हैं, लेकिन रिजल्ट्स की गारंटी नहीं दे सकते. So उम्मीद ये करता हूँ कि इंशाल्लाह लोग पसंद आएगा ये कैरेक्टर. और ये सारा कैरेक्टर है अगेन एजाज भाई बैठे हुए हैं और शान भाई इनको जाता है because they are the one who brought me here. I have no intention, but I really enjoyed that. I guess at the end of the day, when it comes to the screen, hopefully they will do best. एजाज भाई का तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं because मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मेरे वालिद तो हयात नहीं है, लेकिन एजाज भाई has always been my father figure. और हमेशा ये गाइडेंस इनकी होती है, क्योंकि हम लोग आर्टिस्ट जो होते हैं हम कई दफ़ा रंग कैनवस से बाहर भी निकाल देते हैं, तो हमें ये बताते रहते हैं कि कैनवस की हद तक रंग करो और हमें गाइड करते हैं, हमें बताते हैं. जब मैंने फर्स्ट टाइम इन्होंने मुझे कहा कि फिल्म बनानी है तो मैंने एजाज भाई को कहा कि मेरे पास ये जॉनरास हैं, स्क्रिप्ट्स हैं, आप किस में इंटरेस्टेड हैं. तो उन्होंने मुझे कहा कि वी वांट टू मेक अ फिल्म on the threats to Pakistan, कि हमें एज अ पाकिस्तानी ये पता होना चाहिए, खबरों से अलावा भी हमें ये पता होना चाहिए, एंटरटेनमेंट के अंदर रैप करके हमें पता होना चाहिए कि मैसेज क्या है. सो ऐसे प्रोड्यूसर्स, ऐसे लोग जो एक बिल्कुल फ्री हैंड देते हैं. हमने दुनिया के नक्शे पे जिस जगह पे हाथ रखा, we went to shoot there, हमें he supplied us. अवैसा जो प्रोड्यूसर है वो एजाज भाई के साथ, तो आई थिंक they never let us, हमें कहीं भी हमारी इमेजिनेशन को उन्होंने कम नहीं होने दिया. सो आई थिंक एक प्रोड्यूसर का एक अच्छी टीम को ढूंढना और फिर उस टीम को उस इंस्पिरेशन में और उस वसाइल के साथ खुला छोड़ना जो है, आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. इन्होंने जब वन लाइन हमने डिस्कस की, सो आई थिंक दे वर रियली हैप्पी विद द आइडिया. लेकिन द रोल दे प्लेड, मेरे ख्याल में आज हम सब जो यहाँ बैठे हैं हम सब पैसे लेने वालों में से हैं और ये पैसे देने वालों में से. सो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि कोई ऐसे बिजनेस में जिसमें पाकिस्तानियत भी हो, एंटरटेनमेंट भी हो, इंडस्ट्री की डेवलपमेंट भी हो, ऐसी फिल्म को बाहर लाना, ऐसे प्रोड्यूसर्स का जिंदा रहना, ऐसे प्रोड्यूसर्स का आगे और डायरेक्टर्स और एक्टर्स के साथ काम करना. द फर्स्ट डे व्हेन एजाज भाई एंड मी सैट, हमने 2-3 फिल्म्स और प्लान की हैं जिसमें मैं नहीं भी हूँ एक्टर. सो इट्स नॉट अबाउट द कैंप. आई थिंक द फिल्म इंडस्ट्री शुड बी अ कैंप, नॉट जस्ट डिफरेंट स्मॉल लिटिल कैंप्स. हम वो पिंड बस जाए तो फिर आ ही जाएंगे, पिंड तो बसन दे ऊपर. बिल्कुल ऐसा ही है. इन दैट कैपेसिटी. Thank you.